बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी तकरीबन आधा दर्जन के करीब सुबह की हुकूमती वज़रा की जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंसें हो चुकी हैं। सब की दुम के ऊपर जो है वो पांव आया हुआ है। मामला ये है, कहते हैं कि 90 रोज़ के अंदर अगर इंतखाबात नहीं करवाएंगे तो कहाँ लिखा हुआ है कि 90 रोज़ में अगर इंतखाबात नहीं करवाएंगे तो आर्टिकल 6 जो है वो लग सकता है। तो मैं इनको ये बताना चाहता हूं कि आइन को पढ़ लें। आइन के हर आर्टिकल की अगर खिलाफ वर्जी होगी तो आर्टिकल 6 लग सकता है। आर्टिकल 6 अपने आप को खुद एक्सप्लेन करता है। अब ये नहीं हो सकता कि आइन के हर आर्टिकल के लिए अगर अमल दरामद ना हो तो आइन के अंदर शिक्के डाल दी जाएं, उसकी सजा क्या होगी। आइन के ऊपर अमल दरामद ना करना, आइन को तोड़ना, आइन से रूगर्दानी करना ही आर्टिकल 6 की जो है वो खिलाफ वर्जी है। लिहाजा ये सवाल ही नहीं पैदा होता कि आप अपने आप को आइन से बड़ा समझ लें, कानून से बड़ा समझ लें और आप ताकत के नशे के अंदर इतने अंधे हो जाएं कि आप इंतखाबात करवाने को तैयार ना हो। ये इंतखाबात तक हम पहुंचे कैसे हैं? पिछले 9 माह में इमरान खान साहब ने भरपूर अवामी मुहिम चलाई, मुल्क गिर 52 जलसे किए, अवाम की राय को उन्होंने हमवार किया और हमने लॉन्ग मार्च के दौरान अपने लीडर के ऊपर कातलाना हमला होता हुआ देखा। ये इमरान खान की एक दलेराना और एक बड़ी सोच का नतीजा था कि उन्होंने पूरी कौम को यह पैगाम दिया कि आपने मुश्तिल नहीं होना। जिस दिन आपने इमरान खान के ऊपर कातलाना हमला करवाया उस दिन आप मुल्क में आग लगवाना चाहते थे, आप मुल्क में खाना जंगी करवाना चाहते थे, लेकिन इमरान खान ने आपका वो, अल्लाह ने इमरान खान को नई जिंदगी दी। इमरान खान ने वो आपका मंसूबा नाकाम बनाया। इमरान खान ने कौम को कहा कि हमारी जद्दोजहद पुरअमन है, आपने पुरअमन रहना है। उसके बाद हमने इस्लामाबाद मार्च अपना मौखर किया। क्यों किया? क्योंकि आप चाहते थे कि इस्लामाबाद में तसादम हो, मुल्क में खून रेजी हो। हमने आईनी रास्ता इख्तियार किया, यहां पर कोई काउंसलर की सीट नहीं छोड़ता। हमने अपनी 2 सूबाई हुकूमतें तहलील की, क्योंकि आइन में अगर सूबाई हुकूमतें तहलील हो जाएं तो आपने 90 रोज के अंदर अंदर इंतखाबात करवाने हैं। अब आपने एड़ी चोटी का जोर लगाया, लोटे बनाने की कोशिश की, जमीरों के सौदागर आपने लाकर यहां पर लाहौर के होटलों में बैठा दिए पकड़ के, लेकिन आपको नाकामी हुई। अब असम्बलियां तहलील हो गई हैं तो अब ताकतवरों की निगरानी के अंदर निगरान सेटअप बना दिया गया है। ये निगरान सेटअप नहीं है, ये ताकतवरों की निगरानी में बना हुआ सेटअप है। जो सेटअप जरदारी का बच्चे जमहूरे को वजीर आला बना देता है, जो सेटअप 25 मई के अफसरान को लाकर सीसीपीओ लाहौर लगा देता है और वो सीसीपीओ लाहौर गुज़िश्ता रात 9 बजे इजलास करते हैं अपने दफ्तर में और उस इजलास में तमाम अफसरान को ये कहता है कि जो ऊपर से यानी ताकतवर हलकों से जो अहकामात आएंगे वो अहकामात आपको मानना पड़ेंगे। जो अहकामात वो नहीं मानेगा वो इस दफ्तर से उठ के चला जाए। मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान में आइन और कानून से ताकतवर क्या है? आइन और कानून के मुताबिक जो अहकामात हैं उन पर अमल दरामद होना चाहिए, लेकिन इन्होंने फवाद चौधरी को गिरफ्तार करना है, इन्होंने उनके ऊपर बगावत के, गद्दारी के मुकदमे बनाने हैं। मुझे ये बताएं, फवाद चौधरी ने कौन सी गद्दारी की थी, कौन सी बगावत की थी? फवाद चौधरी यही कह रहा था 90 रोज में इलेक्शन कराओ, और वो इलेक्शन कमीशन, जिस इलेक्शन कमीशन में एक आईनी इदारा है, लेकिन उस आईनी इदारे के अंदर बैठे जो जिम्मेदारान हैं
وہ ذمہ داران کی وفاداری آئین کے ساتھ نہیں ہے، ان کی وفاداری کہیں اور ہے۔ جو ان کو جتنی چابی دی جاتی ہے اتنے حکم ناموں کے اوپر وہ عمل درآمد شروع کر دیتے ہیں۔ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں، یہ 9 ماہ میں جو آپ نے ملک کا حشر نشر کیا، ابھی تک آپ کی تسلی نہیں ہوئی؟ اور بھئی عام آدمی، غریب آدمی آج 2 وقت کی روٹی اپنے بچوں کو نہیں کھلا سکتا۔ 160 روپے کلو آٹا مل رہا ہے، وہ بھی لائن میں لگ کے اس کو 2 گھنٹے خوار ہونا پڑ رہا ہے اس کو۔ آج جو عمران خان جب حکومت میں تھے، رجیم چینج سازش کامیاب ہونے سے پہلے ڈالر 178 روپے میں تھا، آج 260 روپے میں نہیں مل رہا۔ آپ کی 90 روپے ڈی ویلیویشن ہو گئی ہے، آپ کی ایکسپورٹ ہر مہینے 1 ارب ڈالر سے کم ہو رہی ہے، ترسیلات زر 1 ارب ڈالر سے کم ہو رہی ہے۔ آپ IMF کے آگے آپ نے ناکو لکیریں نکال دی ہیں، ملک آپ سے چل نہیں پا رہا۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، جو غلطی آپ نے کی ہے اسی غلطی پہ قائم رہنا ہے۔ مجھے یہ بتائیں، ہماری تو آپ سے کوئی دشمنی نہیں ہے، ہماری آپ سے کوئی دشمنی نہیں ہے، اور دشمنی کرنی ہے ملک دشمنوں سے کرو، جنہوں نے ملک کو لوٹ کے کھایا ہے، جنہوں نے پاپڑ والے، فلودے والے، جنہوں نے ریڑی والے، پھیری والوں کے نام کے اوپر جعلی اکاؤنٹ بنائے ہیں، ٹیٹیاں لگائی ہیں، جنہوں نے اومنی گروپ کے نام پر لوٹ مار کی ہے، ان کو پکڑو۔ آپ کہتے ہیں نہیں، ہم نے عمران خان کو گرفتار کرنا ہے۔ اور بھائی سوچ سمجھ کے فیصلہ کرنا، سوچ سمجھ کے فیصلہ کرنا۔ 22 کروڑ عوام عمران خان کی محبت میں گرفتار ہے، کیونکہ ان کو قائد اعظم محمد علی جناح کے بعد اندھیرا ہی اندھیرا تھا۔ بڑی مشکل سے ان کو ایک لیڈر ملا ہے جس کا جینا مرنا پاکستان کے اندر ہے، جس کا کوئی کاروبار باہر نہیں، جس نے لوٹ مار نہیں کی، جو چور نہیں ہے، ڈاکو نہیں ہے، ملک دشمن نہیں ہے، جس کی رگ رگ کے اندر پاکستان کی بہتری ہے، جو ہمیشہ پاکستان کے لیے باعث فخر بنا ہے، لوگ اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ میں آپ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، آئیں آربیٹریشن کر لیتے ہیں، آئیں بیٹھ کے فیصلہ کر لیتے ہیں۔ ہمیں آپ سے تو کوئی دشمنی نہیں ہے، آپ کو تو دشمنی کرنی ہے، ملک دشمنوں کے ساتھ دشمنی کریں۔ جو لوگ پاکستان کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں، آپ بھی پاکستان کے لیے کام کریں نا۔ ملک میں انتخابات صاف اور شفاف انتخابات ہونے دیں، انتخابات کو نہ روکیں۔ جو نفرتوں کے بیج پچھلے 9 مہینے میں بوئے گئے ہیں، اس کے بڑے دیر پا سنگین نتائج آنے ہیں، لہذا ان نفرتوں کو ختم کریں اور لوگوں کو انتخابات کروانے دیں، لوگوں کو اپنی حق رائے دہی ووٹ کے ذریعے استعمال کرنے دیں، ملک کو اس طرف نہ لے کے جائیں جہاں پر حالات پھر کسی کے قابو میں نہ رہیں۔ آپ کے پاس پہلے ایسی مثالیں موجود ہیں، ملک پہلے ایسے نقصانات اٹھا چکا ہے، لہذا آپ یہ سوچ کو ترک کریں، فوری طور کے اوپر ترک کریں، یہ بند کمروں میں کیے گئے فیصلوں کو ختم کریں، ملک کا سوچیں۔ اور آپ سے یہی امید، اچھے کی امید ہم نے لگائی ہے آپ سے، کہ آپ پرانی پالیسیوں کو کیری نہیں کریں گے، آپ ملک کی بہتری کے لیے اس کو مد نظر رکھیں گے، آپ عوام کی رائے کا جو ہے وہ احترام کریں گے۔ لہذا بہت ضروری ہے کہ ہم عوام کی رائے کا احترام کریں۔ اور میں ملک احمد خان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، انہوں نے کہا جی کہ الفرق حبیب نے پولیس کی گاڑی کو روک لیا۔ اور بھائی پولیس کی گاڑی تو نہیں تھی، اس کے اوپر تو کوئی نمبر پلیٹ بھی نہیں تھی، وہ تو کوئی نامعلوم کالا ویگو تھا۔ میں نے تو اس کو روکا، میں نے کہا بھائی عدالت بلا رہی ہے، 3 حکم نامے دے دیے ہیں، آپ ان کو عدالت لے کے جائیں، پورے لاہور کا چکر کٹوا کے آپ اسلام آباد لے کے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا جی نہیں، کوئی طاقتور عدالت سے بھی طاقتور ہے، اس کا حکم ہم نے ماننا ہے۔ میں تو یہ کل بڑا اس کے اوپر حیران ہوا کہ پاکستان کی عدلیہ نے اس حکم عدولی کو کیسے برداشت کر لیا۔ عمران خان کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ جناب جنہوں نے شہباز گل کے خلاف قانون کو نہیں مانا، ان کے خلاف ہم قانونی کارروائی کریں گے۔ اس سے آگے کوئی بات نہیں عمران خان نے کی تھی۔ عمران خان کو تو توہین عدالت میں بلا لیا گیا تھا۔ یہاں پر جب طاقتوروں کے
जैमर ऑन होते हैं तो आईजी के सिग्नल उड़ जाते हैं, उनको सुनाई देना बंद हो जाता है, पाकिस्तान पत्थर के जमाने में पहुंच जाता है। और मैं तो उनको तौहीन अदालत से रोक रहा था। अगर अदालत के हुक्मनामे के ऊपर वो याद करवाना, तौहीन अदालत से रोकना जुर्म है, भाई 100 मुकदमे करें आप मेरे ऊपर। और अगर हमें गिरफ्तार करने से मुल्क ठीक हो जाता है, अगर मुल्क ठीक हो जाता है, 9 महीने में आपने गिरफ्तारियां भी की हैं ना, अरशद शरीफ भी शहीद हो गए, सहाफियों को भी फेंटी भी लगा दी, जेलों में भी डाल दिया, इमरान खान पे भी कातलाना हमला कर दिया। अगर मुल्क ठीक होना होता हो जाता। अगर आपको मेरे जेल में डालने से मुल्क ठीक होता है, मुझे ना बाहर निकालें, मुझे सारी जिंदगी जेल में रखें, मैं जेल जाने के लिए तैयार हूं। लेकिन अगर हालात बदतर से बदतर होते जाएंगे तो आए हदायतनामा पकड़ें, सारे मिलकर हदायतनामा पकड़ते हैं और मुल्क की बेहतरी के लिए काम करें और इंतखाबात करवाएं। अवाम ये चाहती है भाई, अवाम ये चाहती है फौरी इंतखाबात। आप साफ शफाफ इंतखाबात से भाग रहे हैं। अभी तक आपने इंतखाबात की तारीख नहीं दी। 14 जनवरी से असम्बली पंजाब की तहलील है, आज तकरीबन 10 रोज से ऊपर होने को हैं, लेकिन तारीख नहीं दे रहे आप। तो ये क्यों आइन से रूगर्दानी कर रहे हैं? कान खोल के सुन लें, हम आपको ये नहीं करने देंगे। पाकिस्तान की अवाम जिद्दोजहद के लिए तैयार है, पाकिस्तान की अवाम हर तरह की कुर्बानी देने के लिए तैयार है, लेकिन अब हमने अपने हकूक के लिए जो जिद्दोजहद शुरू की है, इससे हम पीछे नहीं हटेंगे, किसी सूरत पीछे नहीं हटेंगे। आपको पता है, देखें, जो गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हैं वो कहते हैं कि हमारे बड़े जो है ना, हमारे बड़ों का मतलब समझ जाएं अब आप। वो कह रहे हैं जो हमारे बड़े हैं वो इलेक्शन करवाने पे तैयार नहीं है। अब मुझे ये बताएं कि मैं बड़ों को ये कहता हूं कि बड़ों का काम ये होता है कि हमेशा जो है वो मुदब्बराना फैसले करने और बड़ाई के फैसले करने। लिहाजा बड़ों से हम ये एक्सपेक्ट नहीं करते कि वो जिद लगा के बैठ जाएं। रेड लाइन जिसने लगानी है वो फैसला अवाम को करने दें, ये फैसला बाप का फैसला नहीं है। के पहले आपकी पार्टी के अंदर कोई मुशावरत नहीं हुई थी कि जिसमें जो आप असम्बलियां तो तहलील करने जा रहे थे, लेकिन जो आफ्टर और शॉक इफेक्ट आने थे जो अब आ रहे हैं, इसका आपको इदराक नहीं था आपकी पार्टी को? नहीं, देखें, हमारी पार्टी जो है वो एक जिद्दोजहद के अंदर बनी पार्टी है। हम जमहूरी जिद्दोजहद के ऊपर यकीन रखते हैं। आप मुझे ये बताएं कि जब हम इक़्तिदार में थे तो क्या हमारे मुंह के ऊपर सोने का चमचा दिया हुआ था? इमरान खान पे कातलाना हमला हो जाता, हम FIR दर्ज नहीं करवा रहे थे। ताकतवर तो उस वक्त भी ताकतवर था, उसकी निगरानी तो उस वक्त भी चल रही थी। हम तो उन्हीं को कह रहे हैं कि ये आपकी ताकत बहुत अच्छी ताकत है, लेकिन ये मुल्क दुश्मनों के खिलाफ इस्तेमाल होनी चाहिए, अपने लोगों के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। ये बताइएगा कि हो सकता है मैंने किसी की तौहीन नहीं की अभी, किसी को बुरी नहीं लगी होगी मेरी बात। बड़ा एक आईनी होता है और वो भी पाकिस्तान तरीके इंसाफ के पास है। क्या वजह है कि आपके उस होने के बड़ा ईमान आपकी शख्सियत है, क्यों नहीं अपना आईनी रोल प्ले कर रही? वो भी प्ले कर सकते हैं ताकि बाकी हुकूमत से आपकी जान छूटे। क्या उनको भी किसी ने यरगमाल किया, नहीं, बाउंड किया होगा किसी ने? वो यरगमाल नहीं किया। अभी देखें, जितनी बेचैनी है, जितना इस्तराब है, वो हुकूमती ऐवानों में ही है। वो इस टाइम मुल्क की तरक्की को भूल के, अवाम की फलाह को भूल के सिर्फ एक एजेंडे पे काम कर रहे हैं, किस तरह अपने मुखालफों को क्रश करना है। लिहाजा उनको अपनी आईनी इख्तियारात का भी पता है और वो किसी भी वक्त अपने आईनी इख्तियारात जो हैं वो इस्तेमाल कर सकते हैं। वो कार्ड्स उन्होंने अपने सीने के साथ लगा के रखे हुए हैं। बैकडोर राब्ते कोई अब चल रहे हैं इस वक्त? कोई सदर साहब भी कल 2 बार आए हैं, कोई राब्ता लेके आए हैं या कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, कोई बैकडोर? देखें, हमारा सिर्फ एक ही मुतालबा है, वो तो अब हमारा जायज़ मुतालबा है ना, असम्बलियां तहलील हो गई हैं। आप बर वक्त जो है वो साफ और शफाफ इंतखाबात होने दें, यही हमारा फ्रंट डोर और बैक डोर, यही मुतालबा है। इससे पीछे कुछ भी नहीं, इससे कम कुछ भी नहीं। भाई आइन में इंतखाबात हैं, आइन में इंतखाबात हैं। नहीं, देखिए,
گورنر نے اگر کہا ہے تو گورنر پاکستان کے چوٹی کے قانون دانوں کے ساتھ مشورہ کر لیں، بولنے سے پہلے مشورہ کر لیں، ان کو جو ہے وہ ہزیمت نہیں اٹھانی پڑے گی۔ بھائی گورنر صاحب نے ابھی صدر مملکت کو بتایا ہے کہ میں الیکشن کی ڈیٹ نہیں دے سکتا کیونکہ میں نے جو اسمبلی ہے ریزولوشن اس پر دستخط نہیں کیا، یعنی طور پر میں باؤنڈ نہیں ہوں، میں اس پر باؤنڈ تھا جب میں دستخط کرتا تو پھر آپ تو کیا گورنر کے پی کے نے جس نے دستخط کیے ہیں اس نے تاریخ دے دی ہے؟ یہ تو پھر میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں، اور یہ میں پاکستان کی عدلیہ سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ آپ یہ بتائیں جب آئین پر قانون پر عمل درآمد نہیں ہوگا تو کیا پاکستانی قوم نے اپنے زور بازو پہ عمل درآمد کروانا ہے؟ بھئی آپ ریاست کا ایک پلر ہے نا، عدلیہ ریاست کا ایک پلر ہے، آپ کی یہ ذمہ داری ہے، آپ نے عمل درآمد کروانا ہے۔ لہذا پاکستان کی عدالتوں میں موجود ہمارے معزز ججز صاحبان کا بہت بڑا کردار ہے، اب پوری قوم ان کی طرف دیکھ رہی ہے۔ جب آئین پہ عمل نہیں ہوگا، جب بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی کی جائے گی تو پھر یہ عدلیہ کی ذمہ داری ہے کہ آپ انصاف فراہم کریں، آپ میک شور کریں کہ ملک میں فوری انتخابات جو ہیں وہ ہونے چاہیے۔ لہذا اس وقت کسی اور کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ اس وقت اگر انتخابات نہیں کروائی جاتے، آئین کی سے روگردانی کی جاتی ہے، ہم عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے۔ پھر عدالت کی ذمہ داری ہے کہ وہ آئین کے اوپر عمل درآمد کو یقینی بنائیں، لوگوں کو جو ان کا حق رائے دہی ملنا چاہیے اس کو یقینی بنائیں۔ یہ نہ ہو کہ پاکستان کے لوگوں کا اعتماد پھر پاکستان کے ہر ادارے سے اٹھ جائے، تو لہذا ملک کو اس طرف نہ لے کے جائیں۔ مریم نواز کی واپسی سے حالات بدل جائیں گے پاکستان سے؟ مریم نواز کی واپسی سے پاکستان کے معاشی حالات بدل جائیں گے؟ مریم نواز کی آنیاں جانیاں جو ہیں وہ صرف ان کی اپنی ذات کے لیے ہیں۔ ان کا جو چھوٹا سا آپریشن ہونا تھا مجھے لگتا ہے وہ ہو چکا ہے، اور وہ اس آپریشن میں کامیاب آپریشن کے بعد پاکستان واپس آ رہی ہیں، تو واپس آئیں، آ کر یہاں پر آئیں، عوام میں آئیں، پتہ چلے گا کہ ان کی عوام کے اندر اس وقت کیا بکت ہے۔ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ جلدی ٹھیک ہوں گے، اور جلدی انشاءاللہ ان کا بھی بڑا چھوٹا آپریشن اڈیالہ جیل میں ہوگا۔